जब जिस बीमारियों में तुम रुलते फिरते हो ना, जाओ रोज़ाना गौर से अजान को सुनना शुरू कर दो, अल्लाह के फजल से तुम्हें शिफा होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शयातीन भागते हैं जब मौज़िन अल्लाहु अकबर कहता है, पादता हुआ भागता है, पादता हुआ उसकी हवा खारिज होती है, वो भागता है, और हमारी हवा खारिज शुरू हो जाती है, इसका मतलब हम शयातीन हैं। जिसको अजान से एलर्जी का वो शैतान है। गौर से सुनो ना अजान को, और फ़ायदा क्या है? नबी ने फरमाया जिसने अजान को सुना, उसका जवाब दिया, फिर मुझ पर दरूद पढ़ा और ये दुआ पढ़ी, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िहि दावा, हौज़े कौसर पर क़यामत के रोज़ मैं अपने हाथ से उसको पानी पिलाऊंगा। ये अजर, इतना बड़ा अजर और फ़ायदा दुनिया में कि अगर तुझे कोई शैतान की तरफ से बीमारी है जिसको तुम लिए घूमते हो कि जी रूहानी बीमारी है, और रूह कहाँ बीमार होती है यार? बीमार हम हैं क्योंकि हम मिट्टी के बने हुए हैं, रूह तो हमारे रब्बी है, अल्लाह का हुक्म का हम बीमार हुआ। शैतानी बीमारियां ये तुम्हें, जिसको रूहानियत का नाम दिया जाता है, शैतान के मस करने से बीमारी होती है, शैतान के छूने से बीमारी होती है। अय्यूब अलैहिस्सलाम को शैतान ने छुआ ना, जब उनको जिल्द की बीमारी लगी तो वो क्या कहते हैं? अल्लाह कहता है ना कुरान में, मेरे बंदे अय्यूब ने मुझको पुकारा, रब्बी अन्नी मस्सनी शैतान बिनुस्बिन व अज़ाब, कि अल्लाह मुझको ये जो है ये शैतान के मस से अजाब हुआ है, ये जो मेरे जिस्म को तकलीफ है। फिर अल्लाह ने दुआ भी बताई, रब्बी अन्नी मस्सनी यज़ुर्र व अंता अरहमुर राहिमीन, इलाज भी बता रहा है ना मेरा रब। और रब की तरफ मैंने कहाँ रजू किया? मस्जिद के करीब मकान ही सस्ते मिलते हैं। यकीन जाने लोग लड़ाई करते हैं, अगर मस्जिद वहाँ बननी शुरू हो जाए लोग इकट्ठे हो जाते। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये हमारा मियार बन गया। सही है गलत है? बोलो ना यार, तुम तो पढ़े लिखे लोग हो, मैं तो अनपढ़ हूँ। ये बता रहा हूँ ना, मैं आईना दिखा रहा हूँ ना, मैं अपनी शक्ल भी देख रहा हूँ, तुम्हें भी दिखा रहा हूँ। है नहीं ऐसा? क्यों नहीं? अल्लाह रसूल से मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाल दी गई, और सबब क्या बना? तुम्हारे दिल से अल्लाह और रसूल की मोहब्बत निकालने का भांड मरासी तुम्हारे दिलों में डाल दिए गए। उन लोगों को पसंद करते जो झूठ बोलकर तुमको हंसाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने झूठ बोलकर किसी को हंसाया वो अपना ठिकाना दोज़ख समझे। आज कॉमेडी है जी, ये दुनिया के दुख बांटता है ये जी, ये कॉमेडी है, बड़ा ज़बरदस्त कॉमेडी है। अल्लाह अकबर कबीरा। आओ इस्लाम पढ़ो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़्यादा हंसी दिल को मुर्दा करती है, तुम हंस हंस कर मुर्दे हो गए। दिल कहाँ मुर्दा हो गया? पूरा जिस्म मुर्दार हो गया, किसी काम का नहीं रहा। कह के हंसना, हमें तो नबी ने हंसना भी सिखाया, रोना भी सिखाया, खाना भी सिखाया, सोना भी सिखाया मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हाँ आओ ना, उन तरीके पर चलो ना, उन तरीके से खाओ ना, बैठ के खाओ, बिस्मिल्लाह करके खाओ, हाथ धोकर खाओ। नबी ने फरमाया, जिस घर में हाथ धोकर खाना खाया जाए, हाथ धो खाने के बाद हाथ धोए जाएं, उस घर से कभी खैर ख़त्म नहीं होती। ये फार्मूला है ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आजमाओ ना, जो जहान दे चूड़े नाल हाथ मिला के ते घर जाके अम्मी मैं धोते हुए नाथ, और कमीज ना जो कुछ गंद लगा है वो भी ला के तो फिर लियाओ रोटी जाओ फुटबॉल। घरों में बर्तन पड़े हुए हैं, सालों से अलमारियों के अंदर बंद है। मेहमान आए, फटोफट नानी रड़ चक्या ते दुपट्टे नाल साफ थे मेहमान दे अगे। क्या बताया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? कि बर्तनों को धोकर इस्तेमाल किया करो, खाने के बर्तन को ढांप पर रखो, उल्टा रख दो। कुछ नहीं मिलता खाने की चीज़ पर तो ऊपर तिनका रख दो बिस्मिल्लाह करके, शैतान से महफूज हो जाएगा। घंटों पहले टेबल सजा देते हो दिखाने के लिए। कुड़ा मानते पे है जी 10 खाने पकाए न, भावी हफ्ता पूरा दाल ही ना पकती हो, हाँ जी, वो भी रखा हुआ फैला के, पता नहीं कितनी देर से वो नंगा पड़ा हुआ है। ये किसने सिखाया हमें? बर्तन को साफ करके खाया करो, उंगलियों को चाट लिया करो। यहाँ तक क्या नहीं चाटते हो दूसरों को चटवा दो, कौन चाटेगा? तरगीब है कि इसको चाटो, ये हुक्म है ना।
کھانے کو اچھے طریقے سے برتن کو صاف کرو. تم نہیں جانتے کس ذرے میں شفا ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں, بوتل تھوڑی جی چھوڑ دیتی, ٹیبل گئے کھانا تھوڑا سا کھایا باقی چھوڑ دیا. تمہارے لیے بد دعا کرتی ہے یہ رزق. نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں دیکھا ایک جو کی روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوا ہے, آپ نے اس کو اٹھایا اور اہلیہ سے آپ نے فرمایا عائشہ یہ عزت والی چیز ہے, اس کی قدر کرو, جب اللہ لے لے تو دے گا نہیں. جاؤ نا شادی بیاہ میں کیا کرتے ہو, اتنی بھوک ہے نہ جا ٹھڈ چوہا نیولا جا ہے ایڈا بڑا پایا, ساریاں چیزاں دو دو بوٹے ایڈے بڑے 6 کباب پائے ہوئے. میں سوچنا یار کھا لے گا. تھوڑی دیر بعد تھوڑا جا کھادا, گولی کڈی منہ چپائی, ہو ہضم نہیں ہوتا پیا, تو نیت اتنی خراب ہے کہ ایڈا بڑا ٹیبل سے تو چھوڑ کے چلا گیا. پھر جا کے دیکھتا کچھ ہو رہا ہے این کر کے نا, تو پھر وہ حلوہ اینا بڑا پا لیا ہے. وہ میں کہو پائیا کھا لیں گا, مولوی صاحب تانوں کی ہے جی تہاڈا کھانے ہیں. اللہ اکبر, یہ دور ہے. کسی کو بھلائی کا کہو وہ لڑتا ہے, وہ اینٹ مارتا ہے, اور قوموں کی, گھروں کی, اولادوں کی بدبختی اس وقت شروع ہو جاتی ہے جب ان کی اصلاح کرنے والے ان سے ڈرنا شروع ہو جائیں. اس اولاد کی بدبختی شروع ہو جاتی ہے اس وقت جب ماں باپ اس کے شر سے, اس کی بد زبانی سے بچنے کے لیے اس کو نصیحت کرنا چھوڑ دیتے ہیں. وہ سمجھو وہ بدبخت میں لکھا گیا کہ امی کو پتہ ہے میں نے اس کو اگر کچھ کہا تو یہ مجھے کوہ نہیں مارے گی یا مارے گا, ہے نا. تو ہمارا تو دور یہ ہے. یہ نشانیاں بتائی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ لونڈی اپنے آقا کو جنم دے گی. صحابی کہتے یا رسول اللہ اس کا کیا مطلب کہ قرب قیامت کے لونڈی اپنے آقا کو جنم دے گی. تو مفسرین نے اس کا یہ معنی کیا کہ بیٹی باپ پر حکم چلائے گی, میں اس نل کرنا ہی نہیں تو میں چل لیاں. ہوتا نا غیرت کے نام پر قتل, کتابیں لکھی جا رہی ہیں, بیک گراؤنڈ دیکھو کیا ہے, ماحول کیا دے رہے اس بیٹی کو, کیا دے رہے اس کو, ڈرامہ دکھا رہے ہو نا اس کو جس میں کیسے لڑکے کو پھانسنا اور لڑکے نے کیسے لڑکی کو پھانسنا ہے. تربیت گاہیں تو تم نے گھروں میں بنائی ہوئی ہیں, کر رہے نا آج کل تو ڈرامے جو چلے ہیں اس میں تو سسر کا بتایا ہے کہ وہ بہو کو کیسے پھنساتا ہے, بنائی اپنی سالی کو کیسے استغفر اللہ ڈوب کے مار دو. خبیثو اپنے گھروں کے کلچر ہمارے گھروں میں بھیج رہے ہو, اور ہم نے بھی اپنے گھروں کی کھڑکی دروازے کھول دیے ان کے لیے. بیٹھ کے دیکھتے ہو بہن بیٹیوں سے, ان کے ساتھ یہ سب کچھ دکھاتے ہو. کیا شیطان ان کے ساتھ نہیں ہے؟ شیطان نہیں ہلکا, اس نے تو ہمارا قبضہ کر لیا. جب میں نے غیر محرم عورت کو دیکھا شیطان نے مجھ پر قبضہ کر لیا, کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا زریلے تیروں میں سے سب سے زریلا تیر عورت کی نگاہیں ہیں, اور آنکھیں زنا کرتی ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اللہ اکبر, یہ کون بچاتا تھا تمہیں, کس نے بتایا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے. لیکن اس کو فالو کون کرے گا آج کے دور میں؟ میں نے بی کام کیا ہوا ہے, سی کام کیا ہوا ہے, ڈی کام کیا ہوا ہے, اس دے باوجود بھی ناکام ناکام ناکام. ڈگریاں دادا چکی ہوئی ہیں تو چوڑا سے ایسے نے کوئی نوکری رکھدا پیا کہ چل جھاڑو ہی دیکھ لے تو. اللہ اکبر, ایک ڈگری تھوڑی سی لے لو نا, وہ بھی اللہ رسول کی بھی تھوڑی سی ڈگری لی ہوتی نا کہ پتہ نوکری نہیں مل رہی تو کیا کروں گا, جا کر چوروں ڈاکوؤں کی منتیں کرتا ہوں, لٹیروں کی منتیں کرتا ہوں, لیڈروں کی منتیں کرتا ہوں کہ سرکار کچھ کرو. اور ظالم جی اگر تو نے دین پڑھا ہوتا, رات کو اٹھتا, 2 سجدے کرتا, روتا اس مالک کے آگے کہ یا اللہ رازق تے تو ہیں, کہ میں تیرے در تے آئیں تو بس خیر پا دے میرے ربا.